बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथी की मेडिसिन अमोनिया म्यूर के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। इसे हम कौन कौन सी डिजीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है और उस डिजीज़ से रिलेटेड हमारे जिस्म में कौन कौन से साइन और सिम्टम महसूस हों तो इस मेडिसिन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, होम्योपैथी की मेडिसिन अमोनिया म्यूर जो कि एक वोमिन रेमेडी है और ये हमारी ब्लड और म्यूकस मेम्ब्रेन पे असर करती है और उसकी वजह से अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन का इशू आ रहा है या अगर किसी को ग्रेट जो है ना कोलरा की वजह से डायबिलिटी का सिम्टम जो है ना वो देखने में आता हो, तो उसकी वजह से अगर किसी को रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो गया हो, उसमें जो है ना एक ब्रोंकाइटिस का सिम्टम देखने में आता हो और पेशेंट को चलते चलते अगर किसी को सफोकेशन महसूस होती हो, उनको जो है ना उनका सांस फूलता हो, तो उसके लिए ये मेडिसिन बहुत ही अहम है, होम्योपैथी की मेडिसिन अमोनिया म्यूर। अब हम देखते हैं कि जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा में इस मेडिसिन के कौन से साइन और सिम्टम हमें महसूस हों तो इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये मेडिसिन जो है ना होम्योपैथी की मेडिसिन अमोनिया म्यूर, ये अगर किसी को रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो और उनका जो म्यूकस है वो बहुत ज़्यादा बन रहा हो और म्यूकस की वजह से जो जब पेशेंट जो है ना वो चलता हो तो उसमें पेशेंट को एक सफोकेशन जो है ना वो महसूस होती हो, उनका सांस जो है ना वो फूलता हो, तो उसके लिए ये बहुत ही अहम रेमेडी है। उसके साथ अगर हम देखें तो ऐसे पेशेंट जिनकी म्यूकस मेम्ब्रेन जो है ना वो ज़्यादा ख़राब हो गई हो और जो स्पूटम है वो ज़्यादा म्यूकस जो है ना ज़्यादा जिस्म में बनता हो, तो उसकी वजह से अगर किसी को बाइल डक्ट में जो है ना वो रुकावट हो और उसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन का जो है ना वो इशू देखने में आता हो, यानी जो हमारे जिगर से बाइल जूस हमारे पित्ते की तरफ आता है, बाइल डक्ट में आता है, तो उसमें अगर किसी को म्यूकस की वजह से रुकावट हो और उसकी वजह से उसको कॉन्स्टिपेशन का इशू देखने में आता हो, तो उसके लिए ये बहुत ही अहम रेमेडी है अमोनिया म्यूर। उसके बाद ये ब्रोंकाइटिस के केस में भी इस्तेमाल बहुत ही अच्छा असर करती है, यानी ऐसे पेशेंट जिनको दायमी जो है ना क्रोनिक जो है ना एक खांसी का सिम्टम देखने में आता हो, उनकी ब्लड की जो है ना हीमोलाइसिस हो रही हो, ब्लड टूट रहा हो, आरबीसी जो है ना वो डैमेज हो रहे हो, तो इसको क्योर करती है और उसकी वजह से जो कोलरा का सिम्टम है उसको ये क्योर करती है। उसके बाद अगर हम देखें तो ऐसी ख़वातीन जिनको मेंसेस से पहले अमूमन जिनका पेट जो है ना वो ख़राब हो जाता हो, तो उसमें भी ये मेडिसिन जो है ना बहुत ही अच्छा वर्क करती है। उसके बाद अगर हम देखें तो ऐसी ख़वातीन जिनको लकोरिया जिनका दबने की वजह से उनको हेमोराइड की जो है ना वो शिकायत हो गई हो, साथ उनको जो है ना वो मिल्की कॉन्स्टिपेशन हो और पेशेंट का जो लकोरिया है ख़वातीन का उसको दबने की वजह से जो अगर किसी को एक हेमोराइड का जो है ना पाइल्स का इशू जो है ना वो देखने में आता हो, तो उसकी में भी ये मेडिसिन जो है ना अमोनिया म्यूर बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो अमोनिया म्यूर का जो पेशेंट होता है वो अमूमन जो है ना वो बहुत ज़्यादा सैड जो है ना वो दिखाई देता है और उनका जो जिस्म होता है वो ऊपर वाला हिस्सा थोड़ा सा फैट और फ्लैबी होता है और जो नीचे वाला दर्द होता है, टांगे होती हैं, वो थोड़ा सा वीक जो है ना वो दिखाई देता है और पेशेंट जो है ना वो बहुत ही हसास होता है। जैसे ही वो कोई बात करता है तो उससे जल्दी से रोना जो है ना वो स्टार्ट कर देता है। तो अगर किसी में इस तरह के साइन और सिम्टम महसूस हों तो वो ये मेडिसिन जो है ना वो इस्तेमाल कर सकता है। तो ये इस तरह का जो पेशेंट होता है उसको नाफ की जो नाभि है उसके इर्द गिर्द जो है ना एक दर्द की जो है ना वो कैफियत देखने में आती है। तो अगर किसी को इस तरह के साइन और सिम्टम हो और पेशेंट को जो है ना जो लकोरिया होता है वो सफ़ेद अंडे की जो जर्दी होती है उसकी तरह का हो, तो इस मेडिसिन को हमें करियायूट के साथ जो ना मिला के हमें इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट जो है ना वो हमें देखने में मिलते हैं। तो होम्योपैथी की ये मेडिसिन अमोनिया म्यूर है,
یہ ایک خواتین کی خاص طور پہ ریمیڈی ہے. ایسی خواتین جن کو کانسٹیپیشن کا ایشو ہو اور اس کی وجہ سے اگر کسی کو لکوریا کے دبنے کی وجہ سے ہیمورائڈ کا ایشو ہو گیا ہو اور ہیمورائڈ کو جو ہے نا اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی کو ایک کانسٹیپیشن کا جو ہے نا وہ بائل ڈکٹ میں رکاوٹ کی وجہ سے کانسٹیپیشن کا ایشو ہو اس میں یہ میڈیسن بہت ہی اچھا ورک کرتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھی کی میڈیسن امونیا میور جو ہے نا اسے ہم کون کون سی ڈیزیز میں استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ہومیوپیتھی کی میڈیسن امونیا میور ہے. اسے ہم میوکس ممبرین جن کی خراب ہو گئی ہو یا جس کا بلڈ کا جو ہے نا آر پی سی جن کے جو ہے نا وہ ڈیمیج ہو رہے ہوں یہ اس پہ اثر کرتی ہے. اور اس سے ریلیٹڈ اگر کسی کو کانسٹیپیشن کا ایشو ہو اور کانسٹیپیشن کی وجہ سے اگر کسی کو پائلز کا سمٹم دیکھنے میں آتا ہو ان کی جو ہے نا ایک سپوٹم جو ہے نا وہ بہت زیادہ ڈسچارج ہو اور ناک سے جو ہے نا ایک ایکریٹ ڈسچارج جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتا ہو اور وہ ناک سے جو ڈسچارج ہوتا ہے اس کی وجہ سے جو اوپر والا ہونٹ ہے اس میں بھی ایک گینگرین کا جو ہے نا سمٹم بن گیا ہو. تو جو ناک سے ایک ڈسچارج ہوتا ہے اس میں اتنا زیادہ وہ ایکریٹ ہوتا ہے کہ جو اوپر والا ہونٹ ہے وہ اس میں السر جو ہے نا وہ بن جاتا ہے. تو اگر کسی کو اس طرح کے سائن اور سمٹم محسوس ہوں تو اس میں یہ میڈیسن امونیا میور جو ہے نا بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھی کی میڈیسن امونیا میور اسے ہم کون کون سی پوٹنسی میں استعمال کریں تو یہ بہت ہی اچھے رزلٹ جو ہے نا وہ دیتی ہے. تو ہومیوپیتھی کی میڈیسن امونیا میور کو میں 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام کھانا کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے جو ہے نا 3 ڈراپ جو ہے نا وہ استعمال کرنا چاہیے. تو یہ میڈیسن جو ہے نا ہمیں کانسٹیپیشن میں بہت اچھا اثر کرتی ہے. جس کی اگر ایسی وجہ سے کانسٹیپیشن ہو جس میں ہمارے بائل ڈکٹ میں میوکس کی وجہ سے رکاوٹ ہو رہی ہو اس کے ساتھ ساتھ یہ پائلز کے کیس میں بہت ہی اچھا ورک کرتی ہے. کیونکہ جو خواتین ہیں ان میں جو لکوریا ہوتا ہے جو انڈے کی طرح کا سفیدی مائل جو ہے نا وہ پانی ڈسچارج ہوتا ہے اس کی وجہ سے دبنے کی وجہ سے اگر کسی کو لکوریا کا ایشو ہو تو اس میں بھی یہ میڈیسن بہت اچھا رول پلے کرتی ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یہ میڈیسن جو ہے نا وہ ناک سے پرفیوز ڈسچارج ہو رہا ہو اور وہ بہت زیادہ ایکریٹ ہو اور اس کی وجہ سے اگر کسی کو اوپر والے ہونٹ میں جو ہے نا وہ ایک گینگرین کا یہ السر ٹائپ جو ہے نا وہ دیکھنے میں آ رہا ہو یعنی جو ناک سے ڈسچارج ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ایکریٹ ہوتا ہے ایسڈک ہوتا ہے. تو اگر کسی کو اس طرح کے سمٹم جو ہے نا وہ محسوس ہوئے ہیں یعنی اس میں جو ڈسچارج ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ایکریٹ ہوتا ہے تو اس میں بھی یہ میڈیسن بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے. یہ خواتین کے لیے بہت ہی اہم ریمیڈی ہے. ایسی خواتین جن کو جو منتھلی سائیکل ہے اس سے پہلے جو ہے نا ایک کالرا کا سمٹم جو ہے نا وہ پیشنٹ میں دیکھنے میں آتا ہو اسی طرح کا سیم سمٹم جو ہے نا وہ امونیا کارب میں بھی استعمال دیکھنے میں آتا ہے. یہ بھی ہمارے بلڈ پہ بہت اچھا اثر کرتی ہے اور ہماری میوکس ممبرین پہ بہت اچھا اثر کرتی ہے. جو امونیا کارب ہے وہ ہماری ہیمولیسس آف آر پی سی پہ بہت اچھا اثر کرتی ہے اور جو امونیا میور ہے یہ بلڈ کی ہیمولیسس کے ساتھ ساتھ ہماری میوکس ممبرین پہ بہت اچھا اثر کرتی ہے جس کی وجہ سے ہمارے جسم میں جو میوکس ہے اس کی جو بننے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہماری جو بائل ڈکٹ ہے اس میں رکاوٹ کی وجہ سے پیشنٹ کو کانسٹیپیشن کا ایشو جو ہے وہ دیکھنے میں آتا ہے. تو یہ تھی ہومیوپیتھی کی میڈیسن امونیا میور. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو جو ہے نا بہت پسند آئی ہوگی. تو اگر کسی نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ پلیز سبسکرائب کر لیں. میں ایسے ہی روز ڈیزیز ریلیٹڈ جو ہے نا ہومیوپیتھی کی ویڈیو جو ہے نا وہ لاتا رہتا ہوں. تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر کسی کی کوئی کوئری ہے تو وہ نیچے ڈسکرپشن پہ میرے نمبر پہ میسج کر سکتا ہے. میں کوشش کروں گا کہ اس کو اس کی ڈیزیز ریلیٹڈ جو میڈیسن ہے وہ بتا سکوں. تھینک یو. اللہ حافظ.